अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुफ़्तहु अब्वाबुल जन्नति यौमल इस्नैन वल ख़मीस फ़युग़फ़र लिकुल्लि अब्दिन ला युशरिक बिल्लाहि शैआ इल्ला रजुलन कानत बैनहु व बैन अख़ीहि शहना फ़युक़ाल अंज़िरू हत्ता यस्तलिहा अंज़िरू हत्ता यस्तलिहा अंज़िरू हत्ता यस्तलिहा। इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने इसे रिवायत की है। हदीस का नंबर है 6709। बाद इबारतों में मौजूद है इल्लल मुतहाजिरैन, मगर आपस में दो कतई ताल्लुक करने वालों को अल्लाह ताला नहीं बख्शता। हदीस का तर्जुमा वाज़ेह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत का दरवाज़ा सोमवार को और जुमारात को खोला जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने हर बंदे को बख्श देता है जो उसके साथ शिरक ना करता हो, जो उसके साथ किसी को शरीक ना करता हो उसे बख्श देता है। हाँ, मगर एक ऐसा बंदा जिसकी उसके भाई के साथ अनबन है, उसके और उसके भाई के माबैन कोई रंजिश है, कीना कपट बुग़्ज़ हसद है, तो उसे भी नहीं बख्शता है। यहां मैं कहना क्या चाहता हूं, इस्तिक़बाल रमज़ान के ताल्लुक से सबसे अहम नुक्ता जिसको मैं समझता हूं वो यही है। वो क्या है कि रमज़ान का मुबारक महीना आने से पहले जिसके लिए हमने और आपने तैयारी की है कि कुरान की तिलावत खूब करेंगे, शब कदर को तलाश करेंगे, ज़िक्र अस्कार करेंगे, सलात तरावीह अदा करेंगे, 5 वक्त की सलात निहायत पाबंदी के साथ अदा करेंगे, फ़क़रा मसाकीन की इमदाद करेंगे। ये जो आपने प्लान बना रखा है, बेहतर यह है कि आप अपने दिल को साफ कर लीजिए, रंजिश से पाक कर लीजिए, कीना कपट हर किस्म की चीज को निकाल दीजिए। इसका 2 फायदा है। नंबर 1, ये जन्नती की अलामत है। ये जन्नती शख्स की अलामत है कि वो जब सोए तो दिल के अंदर किसी भाई के ताल्लुक से रंजिश ना रखे। इस ताल्लुक से इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने एक लंबी हदीस जिक्र की है कि एक बार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के झुरमुट में तशरीफ फरमा थे। इतने में अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यतलो अलैकुम रजुलुन मिन अहलिल जन्नह, अभी अनकरीब आप लोगों पर तुलू होगा या आप लोगों के सामने नमूदार होगा एक जन्नती शख्स। तो सहाबा देखते हैं कि एक शख्स वुदू करके आ रहा है, पानी वुदू का गिर रहा है, उसे हाथ से झाड़ रहा है और एक हाथ में, बाएं हाथ में अपने दोनों जूतों को लटका रखा है। सहाबा ने देखा कि फलां साहब जा रहे हैं। दूसरे दिन फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी कैफियत के साथ तशरीफ फरमा थे कि आपने कहा कि अनकरीब आप लोगों पर एक जन्नती शख्स नमूदार हुआ, तो वही शख्स उसी कैफियत के साथ नमूदार हुआ। तीसरे दिन भी यही मामला पेश आया। अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं मजलिस में मौजूद था, फत्तबअतु, तो मैं उनके पीछे लगा, ये जानने के लिए। जरा देखिए जज्बा कैसा था सहाबा के यहाँ कि अगर किसी को जन्नती कह दिया गया है तो हमें वैसी सिफत अपनानी चाहिए कि उसको क्यों जन्नत की खुशखबरी दी गई है, ताकि हम भी उसके मुस्तहिक हो जाएं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे साहबी अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं पीछे लगा, उनके घर गया। तो मैंने एक बहाना किया, कहा देखो हमारे बाप के माबैन कुछ अनबन हो गई है, तो मैंने अपने अब्बू से कह दिया है कि 3 दिन मैं घर में नहीं रहूंगा, तो अगर आप चाहें तो आपके पास में 3 दिन रह जाऊं। इबारत में पढ़ देता हूं जो सही मुस्लिम की मौजूद है। कहते हैं कि इन्नी लाहाई तो अभी फ़अक़समतु, देखो कुछ मेरे बाप से कुछ अनबन हुई है, कुछ झगड़ा हो गया है, तो मैंने कसम खा लिया है अल्लाह कि मैं अल्लाह अदखुल अलैहि सलासन, कि मैं 3 दिन तक आप पर दाखिल और आपके पास ना आऊं। तो कहते हैं फ़इन रअयता अन तुवियनी, अगर आप चाहते हैं कि मुझे ठिकाना दे दे अपने यहाँ, इलैक आप अपने पास, हत्ता तमदिया, यहाँ तक ये 3 दिन गुजर जाएं, फालता, तो आप ऐसा कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा नाम, हाँ बिल्कुल सही है, आप हमारे यहाँ 3 दिन ठहर सकते हैं।
عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ رات میں کوئی ایسی اہم عبادت تو نہیں کرتے تھے، ہاں ایک بات تھی کہ جب وہ بے چین ہوتے تھے یا کروٹ لیتے تھے تو اللہ اکبر کہتے تھے، ذکر و اذکار کرتے تھے، اور دوسری چیز یہ کہ لم اسمعہ یقول الا خیرا، میں نے رات میں خیر کے علاوہ ان کی زبان سے کچھ نہیں سنی۔ آج کل ہوتا کیا ہے کہ جب دو آدمی کسی کمرے میں اکٹھا ہوتے ہیں رات میں یا دن میں، تو دنیا بھر کی اول پول باتیں، دوسرے کی غیبت، چغل خوری، بکنا ہم اور آپ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ اس سے اپنی زبان کو ہم اور آپ کو، اپنے کان کو پاک رکھنا چاہیے۔ صحابہ رسول نے گواہی دی کہ انہوں نے جو بات میں نے سنی ان سے رات میں، وہ سب خیر ہی تھی اور کچھ نہیں۔ کہتے ہیں 3 دن جب ایسا ہو گیا تو میں نے ان سے کہا دیکھو ہمارے اور ہمارے باپ کے مابین کوئی بات نہیں تھی، لا غضب ولا حجر، نہ تو غیظ و غضب کی کوئی بات تھی اور نہ قطع تعلق کی کوئی بات تھی، بس آپ 3 دن نکلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ کہنے کے بعد کہ بھی ایک آدمی نمودار ہوگا جو اہل جنت میں سے ہے، اور 3 دن آپ نکلے، تو میں اس ٹوہ میں لگا کہ میں دیکھوں آپ کیا کام کرتے ہیں، تو میں نے تو کوئی ایسا کام آپ کو کرتے نہیں دیکھا، تو کہا ہاں جو کچھ آپ نے دیکھا وہی میں کرتا ہوں۔ تو عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جانے لگے تو ایک بات انہوں نے کہا کہ فلما ولیت دعانی، جب میں ان سے مڑا اپنے ابا کے گھر جانے کو سوچا، دعانی فقال، تو مجھے پکارا اس شخص نے اور کہا ما ہوا الا ما رأیتا، بات تو صحیح ہے، وہی کچھ جو آپ نے دیکھا ہے رات میں مجھے کرتے وہی میں کرتا ہوں، غیر ان لا اجد فی نفسی، مگر ایک بات اور ہے کہ میں اپنے نفس میں کوئی بغض، کوئی کینہ، کوئی رنجش نہیں پاتا ہوں، لأحد من المسلمین، مسلمانوں میں سے کسی کے لیے، گشن، کوئی گش، ولا احسد احدا، اور کسی پر میں حسد نہیں کرتا، علی خیر آتاہ اللہ ایاہ، اللہ تعالیٰ نے کسی نعمت سے کسی کو نوازا ہے تو اس نعمت پر ہم حسد نہیں کرتے۔ حسد کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فلاں کی نعمت زائل ہو جائے اور یہ مجھے مل جائے، یہ فلاں کا خوبصورت لڑکا مر جائے میرے پاس اولاد ہو جائے، اس کی پراپرٹی تہس نہس ہو جائے مجھے پراپرٹی مل جائے، اس کا بہتر کپڑا جل جائے مجھے مل جائے، اس کا حسن زائل ہو جائے مجھے حسن مل جائے، اس کی طاقت، اس کی علمی قوت ملیا میٹ ہو جائے، میں عالم اور قوی بن جاؤں، یہ حسد ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں کسی مسلمان کی نعمت پر میں حسد نہیں کرتا ہوں۔ فقال عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس بات کو سن کر کے عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہذہ التی بلغت بکا، یہی وہ چیز ہے جس نے آپ کو یہاں تک پہنچا دیا ہے، وہی التی لا نطیق، یہی وہ چیز ہے جس کی طاقت ہم لوگ نہیں رکھ پاتے ہیں کہ جب سوئیں کسی کے تعلق سے اپنے دل کے اندر کوئی رنجش نہ رکھیں، حسد وغیرہ نہ رکھیں، کوئی غش و خیانت کی بات نہ ہو، اسی کی طاقت ہم لوگ نہیں رکھ پاتے ہیں۔ یہ عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہذہ التی بلغت بکا وہی التی لا نطیق، یہی وہ چیز ہے جس نے آپ کو یہاں تک پہنچایا کہ نبی نے 3 دن گواہی دی کہ آپ جنتی ہیں اور ہم یہی کو نہیں کر پاتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ رمضان کا مقدس مہینہ آنے سے پہلے ہم اور آپ اپنے دل کو رنجش سے پاک کر لیں۔ میں نے کہا اس کا 2 فائدہ ہے، ایک یہ کہ یہ جنتی آدمی کی علامت ہے، دوسری بات یہ کہ ہمارا اور آپ کا نیک عمل جو کچھ ہم کریں گے اسے اللہ تعالیٰ قبول کر لے گا، اگر دل کے اندر رنجش ہے تو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ صحیح مسلم کی روایت میں پڑھ چکا ہوں پہلے ہی، 6709 نمبر پر امام مسلم رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تفتح ابواب الجنت یوم الاثنین والخمیس، سوموار کو اور جمعرات کو جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا، پھر ہر بندے کو بخش دیا جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، الا رجلا کانت بینہ وبین اخیہ شحناء، مگر اس شخص کو نہیں بخشا جاتا ہے جس کے اور اس کے بھائی کے مابین کوئی رنجش ہو، کدورت ہو اور کینہ ہو، بغض ہو، حسد ہو، لڑائی ہو، جھگڑا ہو، دنگا فساد ہو۔ یہ کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین کا ارشاد ہوتا ہے انذروا حتی یصطلحا، ان دونوں کو مہلت دو، ان کے عمل کو کوٹ کرنے سے، درج کرنے سے، عمل کے اندراج سے مؤخر کر دو، اس کا اندراج مؤخر کر دو، لیٹ کر دو،
इनको मोहलत दो, हत्ता यस्तलिहा, यहां तक कि ये दोनों आपस में सुलह कर लें। 3 बार इस बात को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि अल्लाह रब्बुल आलमीन 3 बार ये बात कहता है, क्या कि अंदिरू हत्ता यस्तलिहा, अंदिरू हादैन हत्ता यस्तलिहा, अंदिरू हादैन हत्ता यस्तलिहा, इन दोनों को मोहलत दो यहां तक कि दोनों सुलह कर लें। तो जो कुछ आमाल हम रमजान में करेंगे, अगर किसी भाई से अनबन है, कतई ताल्लुक है बिला वजह, तो यकीन माने कि हमारा जो कुछ अमल होगा रमजान में, यह फरिश्तों के रजिस्टर में दर्ज नहीं होगा। तो हम और आप अगर हम अपने अमल के खैर खा हैं, अपनी नेकी को बचाना चाहते हैं, अपने रमजान में कमाए हुए खैरात और सदक़ात और ज़कात और उम्रा की अदायगी को हम और आप चाहते हैं कि महफूज हो जाए, और उम्रा वगैरह की अदायगी जो हम रमज़ान में करेंगे चाहते हैं कि उसका अजर बाकी रहे और अल्लाह ताला के यहाँ दर्ज हो जाए, तो हम अपने दिल को रमज़ान के महीने के आने से पहले पाक कर लें हर किस्म की कुदूरत और रंजिश और बुग़्ज़ और हसद से। तो ये इस्तक़बाल रमज़ान के ताल्लुक से दूसरा नुक्ता है कि रमज़ान का महीना आने से पहले अपने दिल को साफ़ कर लें और हर किस्म के झगड़ा और दंगा और फसाद और ख़यानत और गिश से हम और आप पाक हो जाएँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।